बैरिस्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने आज हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। आपका जो मौक़िफ़ है उसमें एक पॉइंट तो ये है कि इस पूरे फैसले में शहबाज शरीफ साहब का कोई जिक्र नहीं है, शहबाज शरीफ किसी किस्म से बरी नहीं हुए, और इसके साथ साथ ये जो खुशियां मनाई जा रही हैं ये बेसिकली सिर्फ एक ट्रांजैक्शन थी जिसकी वजह से इनको अकाउंट खोलने की इजाज़त मिली है, तो उससे भी ये मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात से बरी नहीं होते। क्या यही मौक़िफ़ है आपका? जी बिल्कुल मंसूर, देखिए बात यह है कि ये तो सुलेमान शहबाज के जो 2 अकाउंट्स हैं, इस ऑर्डर के अंदर वाज़े लिखा हुआ है कि नेशनल क्राइम एजेंसी ने एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर का एक इख्तियार इस्तेमाल करते हुए वो अकाउंट्स फ्रीज किए थे 2019 में, और अब वो इस पर फर्दर इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहे, तो उन्होंने उन अकाउंट्स को अनफ्रीज करने के लिए अदालत को कहा। अदालत ने एग्री किया, अकाउंट्स को अनफ्रीज कर दिया गया, दोनों पार्टीज को अपनी कॉस्ट बेयर करने का कह दिया। दिस इज ऑल व्हाट द मैजिस्ट्रेट कोर्ट ऑर्डर इज। ठीक, लेकिन से एक ऐसा इम्प्रेशन क्रिएट किया गया, एक ऐसा बयानिया बुना गया जिसके अंदर ये कहा गया कि शहबाज शरीफ बरी हो गए। मेरा इसके अंदर एक बड़ा सिंपल सा पॉइंट है, पाकिस्तान के अंदर मुकदमात में शरीक मुलजम है सुलेमान शहबाज शरीफ के। जो 7 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का केस है वो तो पाकिस्तान के अंदर है। हुकूमत पाकिस्तान ने बरतानिया में कोई मुकदमा इनके खिलाफ दायर नहीं किया, हमारा मुकदमा पाकिस्तान के अंदर है। उसमें अपने शरीक मुलजम के ऊपर शहबाज शरीफ साहब का ऑन रिकॉर्ड ये मौक़िफ़ है कि सुलेमान शहबाज अपने कोलो फेल का खुद जिम्मेदार है, मेरे उसके मामलात से, माली मामलात से कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है। अब लंदन में सुलेमान शहबाज के एसेट मुंजमद होने के ऑर्डर को ख़त्म किया जाता है सिर्फ उन 2, बाकी एसेट्स नहीं, सिर्फ उन 2 अकाउंट्स की हद तक। तो ये कहा जाता है कि शहबाज शरीफ सुरखरू हो गए और शहबाज शरीफ बरी हो गए। तो मैं तो कल से ये ढूंढ रहा हूँ, बार बार मैंने उस सहाफ़ी से भी पूछा जिन्होंने ये रिपोर्ट की थी और जिनके ये अल्फाज हैं रिपोर्ट के कि शहबाज शरीफ बरी हो गए हैं, कि मेरे भाई मुझे बरीयत का कोई फैसला दिखा दो, कोई ऑर्डर दिखा दो ताकि मेरे इल्म में भी इजाफा हो और मैं मान जाऊं कि शहबाज शरीफ बरी हो गए। ठीक है। अच्छा शहजाद साहब, इस पे ज़रा एक एक करके आते हैं, लेकिन एक बात इसके अंदर जहाँ तक पाकिस्तानी गवर्नमेंट की इन्वॉल्वमेंट की बात है या पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ की बात है, एक अदद लेटर जो है वो सामने आया है 2019 का। ये लेटर है 10 दिसंबर 2019 का, और 10 दिसंबर 2019 लेटर के अंदर जो गालबन जो नेशनल क्राइम एजेंसी के इन्वेस्टिगेटर हैं उनकी जानिब से ये लिखा गया है कि इस सिलसिले में उनकी डीजी नैब लाहौर शहजाद सलीम से मुलाकात भी हुई थी। तो ये इसका मतलब है कि नैब के साथ भी इनकी गुफ्तो शुनीद होती है। अच्छा, 10 दिसंबर को ये लेटर है, बेसिकली वो ये कहते हैं कि मुलाकात 9 दिसंबर को हुई और उसके सिर्फ 8 दिन के बाद 17 दिसंबर को जो है ये अकाउंट्स फ्रीज कर दिए जाते हैं, इस मुलाकात के सिर्फ 8 दिन के बाद। तो इसका मतलब है कि नैब से भी इस बारे में पूछगछ हुई है और इस लेटर में ये भी लिखा है कि मजीद आगे कॉरेस्पॉन्डेंस नैब के साथ होती रहेगी। देखें, 2 चीज़ें हैं। ये 2 लेटर्स जो थे इन्होंने आज नून लीग ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी दिखाए। मैं ये बात कल से कह रहा हूँ कि नेशनल क्राइम एजेंसी ने हमसे एक सवाल किया कि शहबाज शरीफ और सुलेमान शहबाज और बाकी इनका जो पूरी फैमिली है इंक्लूडिंग नवाज शरीफ, उनके पाकिस्तान में क्या मुकदमात हैं और उनकी तफसीलात क्या है। हमने वो तफसीलात उनसे शेयर की। अच्छा, जो डीजी नैब का दौरा है ये बड़ी सहूलत के साथ ये फरमा रहे हैं, ये मैंने मालूम किया है ये दौरा एक डेलीगेशन का दौरा था। ये सिर्फ डीजी नैब नहीं गए थे, फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट के हेड भी गए थे, नैब का एक इसमें नुमाइंदा था जो ये डीजी नैब लाहौर थे, एफए के डीजी थे इसके अंदर, और इसके अलावा आई थिंक एफबीआर का भी एक नुमाइंदा शामिल था। 4-5 लोगों का वफ्द वहां गया जिसमें उन्होंने एचएमआरसी से भी मुलाकात की, एनसीए से भी मुलाकात की, और जो बाहमी केसेस हैं पाकिस्तान में हैं, बरतानिया में, उनके ऊपर गुफ्तगू हुई। यही उस लेटर के अंदर लिखा हुआ है। जो स्पेसिफिक चीज उस न्यूज रिपोर्ट के अंदर लिखी गई थी मैं उसको चैलेंज करता हूँ, और जो आज इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा गया कि ये एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर पाकिस्तान ने करवाए थे। अब देखिए 2019 के हुए, हमारे 2019 के से हमारे नोटिस में है। अगर हमने ये आप सिर्फ इस चीज को चैलेंज कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान ने करवाए थे, या आप इस चीज को भी चैलेंज कर रहे हैं कि इसमें शहबाज शरीफ सुरखरू नहीं हुए? दोनों चीजों, शहबाज शरीफ का ठीक हो गए। ठीक, देखिए सुलेमान शहबाज का एसेट फ्रीजिंग ऑर्डर लिफ्ट होता है मेरी नजर में, और किस कानूनी राय में सुलेमान शहबाज भी सुरखरू नहीं हुए। ये देखिए, ना वो सुरखरू हुए ना उनके खिलाफ कुछ चीज हुई। उनके 2 अकाउंट्स को लेके सस्पिशियस ट्रांजैक्शन के ऊपर एक ट्रांजैक्शन रोक दी गई,
وہاں کے ادارے نے اپنی تحقیق کی, اس نے ہم سے بھی انفارمیشن مانگی, ہم نے ان کو جو انفارمیشن دی وہ اسپیسیفکلی ان کے کیسز سے متعلقہ پاکستان میں تھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد انہوں نے کیس فردر پروسیڈ نہیں کیا, انہوں نے ایسٹ فریزنگ آرڈر لفٹ کر لیا. اب اس میں کون سرخرو ہو گیا اور کون کامیاب ہو گیا؟ لیکن اس میں بیرسٹر صاحب ایک اور لیٹر بھی آتا ہے سامنے, اور یہ لیٹر شہباز شریف صاحب کی جانب سے سائنڈ ہے, اور اس میں شہباز شریف صاحب کنسنٹ دے رہے ہیں ٹو کانوے اینڈ کمپنی ٹو پرووائڈ دا فالوئنگ مٹیریل ٹو دا نیشنل کرائم ایجنسی ان ریسپیکٹ آف دا سیل آف فلیٹ 230 اپر برکلے اسٹریٹ لنڈن. یہ کنسنٹ لیٹر ہے جو شہباز شریف صاحب کی جانب سے سائنڈ ہے. تو اس کا مطلب شہباز شریف صاحب جو ہیں ان سے بھی ڈاکومنٹس مانگے گئے, ان کو بھی اس تحقیقات میں شامل کیا گیا؟ دیکھیں شہباز شریف صاحب سے مانگے گئے نہیں مانگے گئے اس کا جواب تو شہباز شریف صاحب دے سکتے ہیں. میرے سامنے تو میجسٹریٹ کورٹ کا آرڈر ہے, اس آرڈر میں واضح طور پہ لکھا گیا ہے کہ سلیمان شہباز اور ان کے وکیل کے ایک اکاؤنٹ کو منجمد کیا گیا تھا. دونوں اکاؤنٹس بیسیکلی سلیمان شہباز کے تھے. اب اس کے بعد اگر یہ ایک دکھا رہے ہیں کہ ایک ان کا خود ساختہ لیٹر جس کو سائن بھی خود شہباز شریف کر رہے ہیں, what does that prove? It doesn't prove anything. It doesn't prove anything. It doesn't prove anything کہ شہباز شریف یہ لیٹر پتہ نہیں اصلی بھی ہے یا نہیں ہے, یا شہباز شریف صاحب نے خود سائن کر دیے. اگر میں آج ایک لکھ کے دے دوں کہ جی سور صاحب آپ میرے سارے اکاؤنٹس دیکھ سکتے ہیں, اس کا کیا مطلب؟ کل آپ نہیں دیکھ کے کہیں گے نہیں میں نے دیکھ لی, یہ سب ٹھیک ہے, فائن انف, کوئی تکی نہیں. فائن. میں اس سلسلے میں شہزاد صاحب ایک ایکسکلوسیو لیٹر اب میں آپ کو دکھانے لگا ہوں جو غالباً ابھی تک آپ کی نظروں سے نہیں گزرا ہوگا. یہ لیٹر ہے جی نیشنل کرائم ایجنسی یو کے کا, اور یہ لیٹر 15 مئی 2020 کا ہے. میں اس کے چند شہزاد صاحب اس کے جو مٹیریل اس پہ لکھا ہوا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں یہ لکھا ہوا ہے جی آئی ہوپ دس فائنڈز یو ویل having had a chance to review the material provided by yourself on behalf of Sulaiman Sharif, which means کہ basically سلمان صاحب کے میرے خیال میں لائر کے ساتھ یہ کورسپونڈنس ہے. I write to request that your client and his father یعنی کہ سلمان شہباز کے والد صاحب سے بھی give additional consent for us to access the material reference below, جس کے اندر اس کے بعد یہی ڈاکومنٹس جو شہباز شریف صاحب کی جانب سے جمع ہوئے ہیں, بیسکلی یہ وہی ڈاکومنٹس جو مانگے گئے ہیں, اور اس کے اندر نیچے چل کے وہ کہتے ہیں any files held by Mia Mohammed Shehbaz Sharif or his representatives relating to the conveyance file for the original purchase of flat 2 30 upper Berkeley Street London in May 2005. 2005 میں جب شہباز شریف صاحب نے کوئی فلیٹ وغیرہ میرے خیال میں ڈیل کیا تھا, اس کے ڈاکومنٹس ان سے مانگے گئے ہیں. Any explanation and supporting documents for 59,993 pounds contributed towards purchase of this property in May 2005 by a Mr. Musarrat and sufficient details to enable us to contact him in order to verify this. یعنی 2005 کی اس سیل کے حوالے سے بھی شہباز شریف کے سے وہ ڈاکومنٹس مانگ رہے ہیں کہ جو سارے ڈاکومنٹس آپ ہمیں جمع کرائیں. The source of funds for the 23,500 pound deposit paid by Mia Mohammed Shehbaz Sharif towards this property purchase in May 2005 and the source of subsequent mortgage repayments. یہ پچھلے 16 سال کی ان سے ڈاکومنٹیشنز مانگ رہے ہیں سر شہباز شریف صاحب سے. ابھی یہ ہو گیا لیٹر یا بس وہ دکھانا بھی سر ہے تو اور بھی, لیکن آئی تھنک کرکس یہی تھا جی. میں آپ نے مطلب چونکہ وی آر آن اسکائپ تو میں نے لیٹر تو دیکھا نہیں ہے, لیکن جو آپ نے پڑھا وہ سینڈ یو آن واٹس ایپ, میں بھیجوں بھی آپ کو, وہ پڑھ سن لیا, میں آپ کو سن کے اس کا جواب ہے. اوکے سر, اوکے. دیکھیے دو چیزیں ہیں. شہباز شریف صاحب کو کہا گیا ہے جی کہ آپ کنسنٹ دیں, این سی اے اور ان کی آپس کی کمیونیکیشن ہے, ٹھیک ہے. ایک چیز تو یہ واضح ہو جاتی ہے کہ یہ ساری کمیونیکیشن اس وقت نون لیگ خود ریلیز کر رہی ہے. اچھا. دوسری چیز یہ ہے کہ شہباز شریف کے اوپر مقدمہ نہیں تھا. شہباز شریف سے اگر انہوں نے کوئی ایڈیشنل ڈاکومنٹ مانگا ہے, این سی اے نے مانگا ہے, وہ ان کی لنڈن کی پرچیز کی حد تک ہے. ٹھیک ہے. یہ شہباز شریف صاحب کے 5 لنڈن کے فلیٹس سے. اب یہ بات تو شاید کسی گورے کو سمجھ نہیں آئے گی, لیکن ہم جتنے براؤن لوگ ہیں نا ہمیں بڑی سمجھ آتی ہے. میں اس کو بڑے سادہ زبان میں بتا دیتا ہوں. یہی سوال نیب نے بھی ان فلیٹ سے متعلقہ شہباز شریف صاحب سے پوچھا, کیونکہ شہباز شریف صاحب کے سو کالڈ ڈکلیئرڈ فلیٹس تھے. ٹھیک ہے. کیونکہ انہوں نے اپنے اثاثوں میں بھی ڈکلیئر کیے ہوئے ہیں. یہ 5 فلیٹس ان کے مختلف ادوار میں 4 یا 5 رہے لندن میں. ٹھیک. جب سے سورس آف فنڈ مانگا گیا تھا نیب نے بھی, تو شہباز شریف صاحب نے اس کا جواب یہ دیا تھا کہ یہ میں نے اس کے لیے, کیونکہ وہ مارگیج تھے, یعنی کہ 20-30% انہوں نے ڈاؤن پیمنٹ دی, باقی پیسہ انہوں نے قرض لیا. جو 20-30% کا فنڈ مانگا نیب کی طرف سے بھی شہباز شریف صاحب سے کہ آپ نے یہ 20-30% کہاں سے دیا, کیونکہ پاکستان سے تو کوئی پیسہ آپ تھرو پراپر چینل نہیں لے کے گئے, اور برطانیہ میں آپ کی کوئی سورس آف انکم نہیں ہے.
تو وہاں پہ شہباز شریف صاحب نے کہا کہ یہ سارے پیسے میں نے لون لیے، قرض لیا کسی دوست سے، پاکستانی دوست سے جو کہ برطانیہ میں تھا، اور پاکستان کی تحقیق کے اندر بھی وہ ان شخص سے یہ چیز تصدیق کی گئی، ٹھیک ہے، اور پھر ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ آپ نے یہ لون ان سے کیسے واپس کروایا۔ یہ سارا جو حصہ ہے یہ بھی شہباز شریف صاحب کے جو ریفرنس یہاں فائل ہوا ہے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں، اس میں ریکارڈ کا حصہ بھی ہے، اور نیب اس کو کوئی اوور آل کنٹیسٹ نہیں کر رہی ہے۔